आदाब। ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं शबाना रहमान। वजीर ख़ारजा डॉक्टर एस जयशंकर ने कहा है कि भारत को एक मजबूत मईशत और मसले मसाइल को हल करने वाले मुल्क के तौर पर देखा जा रहा है। गुजरात में नवसारी के मुकाम पर बस के एक हादसे में 9 अफराद हलाक और कई जख्मी हो गए। वजीर आजम ने इस हादसे पर सदमे का इजहार किया है। हुकूमत ने कौमी राजधानी खित्ते में हवा के खराब होते मेयार के सबब तामीराती और इंहदामी कार्रवाइयों पर पाबंदी आयद कर दी है। शुमाल मगरबी भारत के मैदानी इलाकों में अगले 4 से 5 दिन के दौरान ताज़ा सर्द लहर शुरू होने का इम्कान है। कोनेरो हम्पी ने कजाकिस्तान के शहर अलमाती में आलमी ब्लिट्ज शतरंज चैंपियनशिप में भारत के लिए चांदी का पहला तमगा जीता है। वजीर ख़ारजा डॉक्टर एस जयशंकर ने कहा है कि भारत को एक आज़ाद और एक मजबूत मईशत वाले मुल्क के तौर पर देखा जा रहा है। उन्होंने कहा कि भारत से बहुत सी तवक्कुआत वाबस्ता हैं क्योंकि ये एक ऐसा मुल्क है जिसने मसले मसाइल को हल किया है। वजीर ख़ारजा ने कल ये बात कुब्रुस लरनाका में हिंदुस्तानियों से गुफ्तगू करते हुए कही। डॉक्टर जयशंकर ने कहा कि वो गैर मुल्की पॉलिसी और सिफारतकारी में पुख्ता यकीन रखते हैं। बुनियादी मामलात पर कोई सौदेबाजी नहीं हो सकती। डॉक्टर जयशंकर ने बिलवास्ता तौर पर पाकिस्तान का जिक्र करते हुए कहा कि भारत को गुफ्तगू की मेज पर लाने के लिए मजबूर करने के वास्ते दहशतगर्दी का हथियार के तौर पर इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। वजीर ख़ारजा ने कहा कि भारत हर एक के साथ अच्छे हमसायगी के ताल्लुकात चाहता है। अच्छी हमसायगी का मकसद हीले बहाने और दहशतगर्दी को जायज ठहराना नहीं है। चीन के साथ ताल्लुकात का जिक्र करते हुए वजीर ख़ारजा ने कहा कि ये एक नॉर्मल नहीं है। उन्होंने कहा कि भारत हकीकी कंट्रोल लाइन में एकतरफा तब्दीली की किसी भी कोशिश से इत्तफाक नहीं करेगा। उन्होंने कहा कि मुल्क अपनी सरहदों पर चैलेंजों का सामना कर रहा है और कोविड के अरसे में इन्होंने मजीद शिद्दत इख्तियार कर ली थी। हिंदुस्तानी बिरादरी के बारे में डॉक्टर जयशंकर ने कहा कि शुरू से ही मोदी सरकार का मौक़िफ़ बिल्कुल वाज़ेह है कि गैर मुल्कों में आबाद हिंदुस्तानी मादरे वतन की क़ुव्वत का एक अहम ज़रिया है। डॉक्टर जयशंकर अगले महीने की 3 तारीख तक कुब्रुस के दौरे पर रहेंगे। गुजरात में आज सुबह सवेरे नवसारी में बस और कार के दरमियान हुए एक हादसे में 9 अफराद हलाक और मुतअद्दिद जख्मी हो गए। हमारे अहमदाबाद के नामानिगार ने बताया है कि 7 अफराद जाए हादसा पर ही हलाक हो गए जबकि 2 दीगर अफराद की नवसारी के सिविल अस्पताल में इलाज के दौरान मौत हो गई। मुकामी पुलिस ने मीडिया को बताया है कि अहमदाबाद मुंबई शाहराह पर लगभग सुबह 4 बजे 2 गाड़ियां टकराने के एक हादसा पेश आया। जख्मियों को इलाज के लिए फौरी तौर पर अस्पताल ले जाया गया। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने हादसे में हलाक होने वाले अफराद के तईं रंजो गम का इजहार किया है। जनाब मोदी ने कहा कि उन्हें हादसे में हुए जानी अतलाफ पर दुख पहुंचा है। वजीर आजम ने नवसारी सड़क हादसे में हलाक होने वालों के लवाहिकीन को 2-2 लाख रुपए की इमदाद दिए जाने का ऐलान किया है। जख्मियों को 50-50 हजार रुपए दिए जाएंगे। ये रकम वजीर आजम के कौमी राहती फंड से दी जाएगी। वजीर दाखिला अमित शाह ने भी हादसे पर दुख का इजहार किया है और हलाक होने वाले कुनबों से ताज़ियत का इजहार किया है। नीज़ जख्मियों की जल्द सेहतयाबी की दुआ की है। हुकूमत ने कौमी राजधानी खित्ते में तामीरी और इंहदामी सरगर्मियों पर पाबंदी आयद कर दी है क्योंकि गुज़िश्ता 24 घंटे में हवा के मेयार में अबतरी आई है। कल शहर में हवा के मेयार का इशारिया औसतन 399 था जो शदीद ज़ुमरे से महज 2 पॉइंट कम है। हवा के मेयार में अबतरी के पेश नज़र एयर क्वालिटी मैनेजमेंट कमीशन की ज़ैली कमेटी ने एनसीआर में कार्रवाई से मुताल्लिक़ अमली मंसूबे का मरहला 3 नाफिज कर दिया है। जम्मू कश्मीर में पुलिस ने कहा है कि साल 2022 के दौरान मरकज के ज़ेर इंतजाम इलाके में 93 झड़पों में 42 गैर मुल्की अफराद समेत कुल 172 दहशतगर्दों को हलाक किया गया। कश्मीर जोन के पुलिस के एडिशनल डायरेक्टर जनरल विजय कुमार ने बताया कि मारे गए दहशतगर्दों में से 108 का ताल्लुक लश्कर तैयबा और टीआरएफ से, 35 का जैश ए मोहम्मद से और 22 का हिजबुल मुजाहिदीन से और 7 का दीगर तंजीमों से था। ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं।
شمال مغربی بھارت میں کل سے تازہ سرد لہر شروع ہونے کا امکان ہے۔ بھارت کے محکمہ موسمیات IMD نے بتایا ہے کہ امکان ہے کہ سرد لہر کا یہ سلسلہ پنجاب، ہریانہ، چنڈی گڑھ، دلی، ہماچل پردیش، اتراکھنڈ، اتر پردیش اور شمالی راجستھان میں اگلے 4 سے 5 دن تک جاری رہے۔ IMD نے بتایا ہے کہ ایسا بھی امکان ہے کہ اگلے 4 سے 5 دن تک شمال مغربی بھارت کے میدانی علاقوں میں گھنا کہرا چھایا رہے۔ IMD نے کہا ہے کہ بھارت گنگائی میدانی علاقوں پر ہلکی ہواؤں اور شدید نمی کی وجہ سے پنجاب، ہریانہ، چنڈی گڑھ، دلی، اتر پردیش اور شمالی راجستھان میں بہت سی جگہوں پر گھنا کہرا چھائے رہنے کا امکان ہے۔ راجستھان میں آج بہت سے مقامات پر گہرا کہرا چھایا رہا، جس کی وجہ سے حد بصارت کم ہو گئی۔ 2 دن تک کی معمولی راحت کے بعد سردی میں پھر اضافہ ہو گیا ہے۔ گہرے کہرے کی وجہ سے سڑک اور ریل ٹریفک پر اثر پڑا ہے۔ آج سروہی کے ماؤنٹ آبو میں کم سے کم درجہ حرارت 2 ڈگری سیلسیس ریکارڈ کیا گیا۔ صحت کے مرکزی وزیر ڈاکٹر منسکھ مانڈویہ نے آج کہا ہے کہ ملک میں پردھان منتری جن اوشدھی کیندروں کی تعداد 9,000 سے زیادہ ہو گئی ہے۔ ایک ٹویٹ میں وزیر موصوف نے کہا کہ یہ مراکز لوگوں کو سستی اور معیاری دوائیں فراہم کرنے کے مقصد سے شروع کیے گئے تھے۔ انہوں نے مزید کہا کہ آج یہ مراکز ملک کے ہر ضلع میں لاکھوں لوگوں کو فائدہ پہنچا رہے ہیں۔ جن اوشدھی اسکیم کیمیکل اور فرٹیلائزرز کی وزارت کے فارماسیوٹیکلز محکمے کے ذریعے نومبر 2008 میں شروع کی گئی تھی۔ اس اسکیم کو مزید جہت دینے کے لیے 2016 میں اسے پردھان منتری بھارتیہ جن اوشدھی پری یوجنا کا نام دیا گیا تھا۔ حکومت نے مارچ 2025 تک ملک بھر میں 10,500 جن اوشدھی کیندر کھولنے کا نشانہ طے کیا ہے تاکہ سستی قیمتوں پر اعلی معیار کی دوائیں دستیاب کرائی جا سکیں۔ امور داخلہ اور امداد باہمی کے مرکزی وزیر امت شاہ نے کہا ہے کہ 3 برسوں میں پورے ملک میں پنچایت کی سطح پر دودھ کی 2 لاکھ پرائمری ڈیریاں کھولی جائیں گی تاکہ دودھ کی پیداوار کرنے والوں کو فائدہ پہنچے اور بھارت دودھ کی پیداوار اور برآمد کے شعبے میں ایک سرکردہ ملک بن سکے۔ جناب شاہ کل کرناٹک میں ایک بڑی ڈیری کا افتتاح کرنے کے بعد مانڈیا میں ایک اجتماع سے خطاب کر رہے تھے۔ وزیر داخلہ نے امداد باہمی سے وابستہ دودھ کی پیداوار کرنے والوں کو امداد باہمی کی وزارت کی جانب سے ہر طرح کی تکنیکی مدد فراہم کیے جانے کا یقین دلایا۔ وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر نے کہا ہے کہ چین کے ساتھ بھارت کے تعلقات معمول کے نہیں ہیں اور بھارت حقیقی کنٹرول لائن میں کسی بھی یک طرفہ تبدیلی پر اتفاق نہیں کرے گا۔ انہوں نے کہا کہ ملک کو اس کی سرحدوں پر چیلنجوں کا سامنا ہے اور یہ چیلنجز کووڈ مدت کے دوران مزید شدت اختیار کر گئے تھے۔ سال کے ختم ہونے پر پیش کیے جانے والے پروگرام کے تحت آکاشوانی کا خبروں کا شعبہ تعلیم کی وزارت کے اہم اقدامات اور حصولیابیوں کے بارے میں تعلیم کے مرکزی وزیر مملکت ڈاکٹر سبھاش سرکار کا ایک خصوصی انٹرویو پیش کرے گا۔ اس انٹرویو میں سرکار نے بھارت میں تعلیم کے شعبے کو مستحکم کرنے کی غرض سے تعلیم کی وزارت کی جانب سے منظور اور نافذ کیے گئے اقدامات کا تفصیلی جائزہ پیش کیا ہے۔ اسے آج شام 7:10 سے FM گولڈ چینل پر سرخیوں میں اور اسپاٹ لائٹ میں رات 9:15 بجے سے سنا جا سکتا ہے۔ سابق ریپڈ چیمپئن کونیرو ہمپی نے قزاقستان کے شہر الماتی میں فیڈے عالمی بلٹز شطرنج چیمپئن شپ میں بھارت کی طرف سے ابھی تک کا پہلا چاندی کا تمغہ جیتا ہے۔ ہمپی نے 17ویں اور آخری راؤنڈ میں چین کی زونگی ٹین کو ہرا کر چاندی کا تمغہ جیتا ہے۔ چوتھے درجے کی ہمپی نے پرکشش 12.5 پوائنٹس حاصل کیے، جو سونے کا تمغہ جیتنے والی قزاقستان کی کھلاڑی سے محض آدھا پوائنٹ کم رہا۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر نے کہا ہے کہ بھارت کو ایک مضبوط معیشت اور مسائل کو حل کرنے والے ملک کے طور پر دیکھا جا رہا ہے۔ گجرات میں نوساری کے مقام پر بس کے ایک حادثے میں 9 افراد ہلاک اور کئی زخمی ہو گئے۔ وزیر اعظم نے اس حادثے پر صدمے کا اظہار کیا ہے۔ حکومت نے قومی راجدھانی خطے میں ہوا کے خراب ہوتے معیار کے سبب تعمیراتی اور انہدامی کارروائیوں پر پابندی عائد کر دی ہے۔ شمال مغربی بھارت کے میدانی علاقوں میں اگلے 4 سے 5 دن کے دوران تازہ سرد لہر شروع ہونے کا امکان ہے۔ کونیرو ہمپی نے قزاقستان کے شہر الماتی میں عالمی بلٹز شطرنج چیمپئن شپ میں بھارت کے لیے چاندی کا پہلا تمغہ جیتا ہے۔ آکاشوانی سے خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔